नाज़रीन, इमरान खान पर हमलों का सिलसिला जारी है। पहले गोलियों और बंदूकों से हमले हुए और अब ज़ुबानी हमले जारी हैं। इमरान खान के ऊपर मुस्तकबिल में कौन कौन से हमले होने वाले हैं ये हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। और इमरान खान के खिलाफ इतने महाज एकदम से क्यों खुल गए हैं, इसके पीछे कौन है ये भी हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। इमरान खान की कुर्बत नहीं कबूल एक हलके को दूसरे हलके के साथ, ये हलका कौन है ये भी हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। जाहिद अब्बास नकवी ऑफिशियल पे खुशामदीद। नाज़रीन, राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि इमरान खान हमारा ज़ाती दुश्मन है और ज़ाती दुश्मन से कैसे निपटना है ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। वो हमें धमकियां देता है, हम उसे धमकियां देते हैं, तो मीडिया को नहीं चाहिए कि वो इन धमकियों को दिखाए। दूसरी जानिब अब से चंद लम्हात पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि इमरान खान को इतना ही नहीं मालूम कि उसकी कौन सी टांग पे ज़ख्म है। कभी वो प्लस्तर दाईं टांग पे लगाता है तो कभी बाईं टांग पे लगाता है। इमरान खान ने खुद ब खुद ये सारे सिस्टम को ख़राब किया है और वही इसका रिस्पॉन्सिबल है और अब जिम्मेदारी भी उसी को कबूल करना होगी। दूसरी जानिब ख्वाजा आसिफ साहब ने यह भी कहा कि इमरान खान कोई सियासतदान नहीं है। गुज़श्ता रोज़ आसिफ अली जरदारी साहब ने बयान देते हुए कहा कि सबसे बात हो सकती है लेकिन इमरान खान से बात नहीं हो सकती क्योंकि इमरान खान सियासतदान नहीं है। इसके अलावा MQM की मरकज़ी क़यादत भी मैदान में है और इमरान खान पर अल्फाज की नश्तरबाजी और तीरंदाजी जारी है। नाज़रीन, हमने देखा कि एक वक्त ऐसा था जब इमरान खान अग्रेसिव था। इमरान खान के बयानात और इमरान खान का गम और गुस्सा जो था वो जायज़ था क्योंकि उसकी हुकूमत उससे छीनी गई थी। फिर इमरान खान को हुकूमत से अलग किया गया और इमरान खान ने बाहर निकल के वो जो अपना बयानिया था कि मैं हुकूमत से निकल के ज़्यादा ख़तरनाक हो जाऊँगा वो अपनाया और वो पेनिट्रेट किया अवाम में और इमरान खान अवाम में मकबूलियत की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गया। नाज़रीन, ये सारे का सारा निज़ाम एक ही दम से इमरान खान के ख़िलाफ़ क्यों खड़ा हो गया, ये सवाल जन्म लेता है। इस सवाल से पहले नाज़रीन आपको जहन में रखनी चाहिए जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की फांसी और इससे पहले जो बड़े सियासतदान या हुक्मरान हैं पाकिस्तान में उनके ऊपर जो जुल्म व जबर हुए वो भी आपको अपने जहन में रखने होंगे। ये सारी कहानी आपको फिर समझ आएगी। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ कि इमरान खान को जब ये सारी तरतीब समझ लगी और फिर उसके बाद जब पंजाब और KPK में इलेक्शन अनाउंस हुआ तो इमरान खान को नज़र आ गया कि अब पंजाब और KPK में मेरी गवर्नमेंट बनने जा रही है। और ये हम सब लोग पहले भी कई प्रोग्राम्स में डिस्कस कर चुके हैं कि इलेक्शन आज हों कल या परसों तो हुकूमत इमरान खान की ही बनने वाली है। अब इमरान खान ने क्या किया, इमरान खान ने एकदम से अपने मामलात को सुलझाने की कोशिश की। इमरान खान ने इस मुल्क और कौम के वसी तर मुफाद में उसको ये एहसास हुआ कि हमें यहाँ पे मुआशी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। चुनाचे इमरान खान ने अपनी नई पॉलिसी का ऐलान किया। इमरान खान ने 4 मार्च को खिताब करते हुए कहा कि हम सबसे बात करने को तैयार हैं, हम सिस्टम को बेहतर करने को तैयार हैं। नाज़रीन, इमरान खान का ये बात कि हम सिस्टम को बेहतर करने के लिए तैयार हैं ये कई लोगों पे ग्रां गुजरी है। ये बहुत मुश्किल है सिस्टम के लिए कि सिस्टम अगर ठीक हो जाएगा तो वो लोग जो चोरी करते हैं, जो इस मुल्क और कौम के साथ जुल्म और ज़्यादती करते हैं, जो करप्शन करते हैं, वो कहाँ जाएंगे। नाज़रीन, भुट्टो साहब के दौर में एक KPK से एक मिनिस्टर थे, उन्होंने मिनिस्टर थे अब्दुल कयूम साहब। तो अब्दुल कयूम साहब ने PTV पे एक इंटरव्यू में उन्होंने साफ़ी ने सवाल पूछा कि करप्शन का किस तरह से ख़ात्मा मुमकिन है। तो अब्दुल कयूम साहब ने जवाब दिया कि इस मुल्क में जो बंदा करप्शन के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएगा या काम करने की कोशिश करेगा उसको जान से हाथ धोने पड़ेंगे। और फिर हमने देखा कि जिसने करप्शन को कोशिश की नॉमिनेट करने की भी कि ये मुल्क के लिए नुकसानदेह है और सबसे बड़ा नारा या सबसे बड़ा बयानिया जो करप्शन के अगेंस्ट कायम किया या आवाज़ बुलंद की वो इमरान खान ने ही की। हमने देखा कि इमरान खान करप्शन के ख़ात्मे के लिए हम इमरान खान को जस्टिफाई कतन नहीं कर सकते,
لیکن ہم نے دیکھا کہ عمران خان کی کوششیں بہتر تھیں تمام حکمرانوں اور سیاستدانوں میں جو پاکستان میں گزرے ہیں کرپشن کے خاتمے کو لے کے، کیونکہ عمران خان وہ واحد سیاستدان ہے جو کرپشن کو کرپشن مانتا ہے اور ملک کے لیے نقصان دہ مانتا ہے۔ اب سسٹم کیسے چل رہا ہے پاکستان کا، چونکہ یہاں پہ طاقتور ادارے، طاقتور حلقے، اب میں نام نہیں لے سکتا، اب یہ بھی ایک کرپشن ہے کہ وہ ادارے جو اس ملک کا نظام اور نظم و نسق چلاتے ہیں وہ سارے کے سارے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی کرپشن میں ملوث ہیں۔ ناظرین، کرپشن یہ نہیں ہوتی کہ آپ پیسے دے دیں کسی کو، پیسے دے کے رشوت دے کے کام کروا لیں، نہیں، بلکہ کرپشن ہر وہ حربہ ہے یا ہر وہ طریقہ ہے جو آپ کو اپنے اختیارات سے تجاوز سکھاتا ہے۔ اگر فور ایگزامپل میں صحافی ہوں اور میرے بچے بیکن ہاؤس میں پڑھتے ہیں، بڑے اسکول میں پڑھتے ہیں، تو ایک عام صحافی کے بچے بیکن ہاؤس میں کیوں نہیں پڑھتے؟ یہ بھی ایک طرح کی کرپشن ہے۔ ناظرین، یہ بھی کرپشن ہے کہ ایک انسان جو کہ دن میں کم از کم 18 گھنٹے کام کرتا ہے اور ایک ایسا بندہ جو دن میں صرف 18 منٹ کام کرتا ہے، تو 18 گھنٹے کام کرنے والا انسان پوری نسل کام کرتا ہے، محنت مزدوری کرتا ہے، جبکہ 18 منٹ کام کرنے والا ترقی کی بلند ترین سطح پہ پہنچ جاتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے شریف فیملی، زرداری فیملی، بھٹو فیملی اور اس کے علاوہ پاکستان میں موجود 30 سے 40 فیملیز یا خاندان کی ان کی جو ترقی کی ریشو تھی گزشتہ 10 سالوں میں، جب پاکستان کا عام شہری کھانے کی روٹی کو ترس رہا تھا تو یہ لوگ اربوں خربوں کی ترقی کر رہے تھے۔ ناظرین، یہی کرپشن ہے۔ جب ترقی کے مواقع سب کو یکساں فراہم نہ کیے جا رہے ہوں تو یہی کرپشن ہے۔ جب آپ کا سفارش پہ امیر آدمی کا کام ہو جائے، غریب کا رک جائے، یہی کرپشن ہے۔ ناظرین، امیر کے لیے اور قانون ہو، غریب کے لیے اور قانون ہو، یہ بھی کرپشن ہے۔ جب آپ اس سسٹم کے خلاف آواز اٹھائیں گے تو جو سسٹم کے طاقتور ترین لوگ ہیں وہ آپ کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے، اور یہی ہو رہا ہے عمران خان کے خلاف۔ عمران خان نے جب سے طاقتور حلقوں کے ساتھ مل کے کام کرنے کی آواز اٹھائی یا بات کی، تو وہ حلقے جن کو عمران خان کی قربت ان کے ساتھ منظور نہیں تھی، ان کو یہ گراں گزری اور پھر انہوں نے عمران خان پر دھاوا بول دیا۔ ناظرین، پی ڈی ایم کی یہ 14 جماعتیں کس طرح سے اقتدار میں آئی ہیں یہ عوام جانتی ہے۔ اب آگے ان کا پورے کا پورا سیاسی مستقبل داؤ پہ لگا ہوا ہے۔ اگر کیونکہ ان کا کاروبار ہی سیاست ہے، تو اگر ان کا سیاسی مستقبل خراب ہوگا، اٹ مینز کہ ان کا کاروبار بھی خراب ہو جائے گا۔ آئندہ نسلیں ان کی ہمارے برابر ہو جائیں گی اور ان کو محنت اور مزدوری سے کام کرنا ہوگا۔ ناظرین، یہی وہ خدشات ہیں، یہی وہ وجوہات ہیں جو عمران خان کے خلاف ان 14 جماعتوں کو بغاوت کرنے پہ اکسا رہی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ یہ ہر قانون، ہر اخلاقیات، ہر اچھی بات، انسانیت تک کو بھول کے دونوں ہاتھوں سے اور دونوں پاؤں سے عمران خان پر حملہ آور ہیں۔ ان کی کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے عمران خان کو ایک مرتبہ جیل میں ڈالا جائے، اس کو مجبور کر دیا جائے کہ وہ اس سسٹم میں جو بہتری چاہتا ہے، جو اچھی چیزیں وہ لانا چاہتا ہے، یا جو کرپشن کا وہ خاتمہ چاہتا ہے، اپنے اس ایجنڈے سے، اس پوائنٹ آف ویو سے عمران خان کو ہٹا دیا جائے۔ تو ناظرین، فیصلہ اس کا آپ نے کرنا ہے کہ یہ 14 جماعتیں، یہ طاقتور حلقے، کیا یہ پاکستانیوں کے حق میں ہیں یا یہ پاکستانیوں کے خلاف ہے؟ عمران خان جو کہ کرپشن کو کرپشن کہتا ہے، جو یہ نعرہ لگاتا ہے کہ کرپشن نہیں ہونی چاہیے، کیا اس کی سزا جیل ہے؟ ناظرین، اس کا فیصلہ تو وقت کرے گا کہ عمران خان کا سیاسی مستقبل کیا ہوتا ہے، لیکن ایک فیصلہ ہم نے کرنا ہے، اور وہ یہ ہے کہ کیا ہم ساری زندگی ایسے ہی اس گلے سڑے سسٹم کے تحت زندہ رہیں گے یا پھر اس سسٹم کے خلاف آواز اٹھائیں گے؟ ناظرین، ہم نے لیکچر، باتیں یہ سارے ہی کرتے ہیں، لیکن ہم کیا چاہتے ہیں؟ ہم یہ چاہتے ہیں کہ دوسرا ٹھیک ہو جائے، دوسرا سلجھ جائے، لیکن مجھ پہ کوئی قانون نافذ نہ ہو۔ ہم قانون کو فالو نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، ایک شخص جو اپنی ہر چیز، اپنی جان، مال، عزت، آبرو، ہر چیز داؤ پہ لگا کے پاکستانیوں کی بہتری کے لیے نکلا ہے، اس شخص کا نام ہے عمران خان۔ اگر یہ قوم، چونکہ اب یہ قوم عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے اور اس قوم کا مقابلہ ہے سسٹم کے ساتھ، عمران خان اکیلا نہیں کھڑا، اور جب ہجوم قوم بن جاتی ہے تو فتح ہی اس کا مقدر ٹھہرتا ہے، اور حالات اب بدل گئے ہیں۔ انشاءاللہ
آنے والے دنوں میں عمران خان اس سسٹم کو بہتر کرنے میں کامیاب ہوگا۔ یہ تمام پاکستانیوں کی دعا اس کے ساتھ ہے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔